बुरे कामों से और बुरी बातों से रोकती है। और अल्लाह का जिक्र बड़ा है और अल्लाह जानता है जो तुम करते हो। इससे अगली आयत में रब्बुल आलमीन ने मुसलमानों को, मोमिनीन को मुखातिब करते हुए कहा कि वला तुजादिलु अहलल किताब, कि अहले किताब से मुजादला ना करो, इल्ला बिल्लती है अहसन, मगर अहसन तरीका से। अगर गुफ्तगू करना हो, अगर बहस करनी हो, अगर अकायद को परखना हो और उनके दलाइल को देखना हो, तो उसके बयान करने का जो अंदाज है वो अहसन होना चाहिए, बेहतर होना चाहिए। गोया कुरान पाक वैसे तो सब के साथ अहसन और बेहतर तरीके से बात करने का हुक्म देता है, और बिलखसूस कि जब इस्लाम के हवाले से, दीन के हवाले से, कुरान पाक के हवाले से हज़रत मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सीरत और हयात तय्यबा के हवाले से जब गुफ्तगू की जाए, तो लोगों के सामने वो अंदाज़ इख्तियार करना चाहिए जिससे इस्लामी तालीमात और उसवे हसना लोगों के सीनों में उतरता चला जाए। इसलिए रब्बुल आलमीन ने फरमाया, उदउ इला सबील रब्बिक बिल हिकमति वल मौइदिल हसना वजादिलहुम बिल्लती अहसन, के लोगों को अहसन तरीके से, अच्छी नसीहत के ज़रिए से दावत दो, और अगर उनसे बहस करनी पड़ जाए तो बहस जो है वो भी अच्छे तरीके से करो। बिलउमूम पूरी इंसानियत से कुरान ने अहसन तरीके से गुफ्तगू करने का हुक्म दिया, और अगर बहस शुरू हो जाए तो बहस का अंदाज भी अहसन होना चाहिए। और इस बारे में रब्बुल आलमीन ने बिलखसूस अहले किताब के साथ अच्छे अंदाज से गुफ्तगू करने का हुक्म दिया, क्योंकि अहले किताब भी अल्लाह की किताबों पर यकीन रखते हैं और हम भी उस किताब पर यकीन रखते हैं जो अल्लाह ने नाजिल की और जिसका नाम कुरान मजीद है। रब्बुल आलमीन ने कुरान पाक के हवाले से फरमाया, अवलम यक्फिहिम अन्ना अनज़लना अलैकल किताब व युतला अलैहिम इन फी ज़ालिकल रहमतन व ज़िक्रा लिक़ौमिन युमिनून, क्या उन्हें काफ़ी नहीं कि जो हमने तुझ पर किताब नाजिल कर दी गई। फरमाया कि इन इंसानों से कहो, अपने मुखातबीन से कहो, अहले मक्का से कहो कि क्या अल्लाह ताला ने जो किताब नाजिल की है ये काफ़ी नहीं है? यकीनन अल्लाह की किताब के बाद किसी किताब की हाजत और ज़रूरत नहीं रहती, क्योंकि रब्बुल आलमीन ने इंसान को रहनुमाई के लिए, निजात के लिए, फलाह के लिए जो किताब दी है वो किसी भी एतबार से नाकिस नहीं है कि हमें इसके होते हुए किसी और की तरफ जाना पड़े। और इसी बात को कुरान ने बड़े मुतअक्कद अंदाज से, बड़े मजबूत अंदाज से इंसानों के जहनों में उतारने की कोशिश की है कि अल्लाह की किताब के नाजिल होने के बाद तुम्हें किसी और किताब की ज़रूरत नहीं है। इन नफी ज़ालिकल रहमतुम व ज़िक्रा लिक़ौमिन युमिनून, बेशक इस किताब में अल्लाह की रहमत है और नसीहत है उन लोगों के लिए जो ईमान वाले हैं। नाज़रीन किराम, एक अहम पहलू सूरतुल अनकबूत में और 21वें सिपारा के पहले रुबा में रब्बुल आलमीन ने हमारे सामने रखी, इंसानों को समझाई और फरमाया, वकाई मिन दाबतिल्ला तहमिलु रिज़्क़हा अल्लाहु यरज़ुक़ुहा वा इय्याकुम वा हुवस समीउल अलीम, बहुत से ज़मीन पर चलने वाले हैं, दाबा यानी चलने वाले, वो अपना रिज़्क़ उठाकर नहीं चलते, यानी इंसानों के अलावा आप हैवानात को देख लें, चरिंद को देख लें, परिंद को देख लें, कोई भी तो अपना रिज़्क़ अपने कंधे पर उठाकर नहीं चलता, और इनमें से किसी को भी अपने रिज़्क़ की फ़िक्र नहीं है। हैवानात की ज़िंदगी हमारे सामने है, चरिंद और परिंद की ज़िंदगी हमारे सामने है, कोई भी मुस्तकबिल के लिए ज़खीरा नहीं करता, कोई भी मुस्तकबिल के लिए इकट्ठा नहीं करता। वो क्यों नहीं इकट्ठा करता? इसलिए कि अल्लाह ने फरमाया, अल्लाह यरज़ुकुहा व इय्याकुम, अल्लाह उनको रिज़्क देता है। अल्लाह कैसे रिज़्क देता है? कि रब्बुल आलमीन ने हैवानात के लिए, चरिंद और परिंद के लिए एक निज़ाम मुकर्रर कर दिया है, उस निज़ाम के साथ वह हर सुबह उठते हैं और अपना रिज़्क पा लेते हैं, उन्हें ना कोई फिक्र है, ना कोई परेशानी है अपने रिज़्क को हासिल करने के लिए। गोया रब्बुल आलमीन का जो निज़ाम फितरत है वो उन्हें रोज़ाना उनका रिज़्क उनकी फिक्र के बगैर पहुँचा देता है। और अगर इंसान भी अल्लाह के निज़ाम को अपना ले, इंसान भी अल्लाह के निज़ाम को इख्तियार कर ले,
ये दोनों के रिस्क के हवाले से कुरान ने एक ही जुमले में फरमा दिया, अल्लाह यरज़ुकु हा व इय्याकुम, अल्लाह ताला उन्हें भी रिस्क देता है और अल्लाह तुम्हें भी रिस्क देगा। अल्लाह ताला उनको कैसे रिस्क देता है? अपने निज़ाम फितरत के ज़रिए से रिस्क देता है। और अगर तुम भी रिस्क हासिल करना चाहते हो अल्लाह से, तो उसके निज़ाम फितरत की तरफ आ जाओ। जो उसने निज़ाम तुम्हें दिया उसको इख्तियार कर लो। जो उसने निज़ाम मईशत तुम्हें दिया, और जैसे हज़रत मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मदीना की सल्तनत में नाफिज किया, और फिर जिसे परवान चढ़ाया सैयदना अबू बकर सिद्दीक ने, सैयदना उस्मान गनी ने, सैयदना हज़रत उमर फारूक ने, सैयदना उस्मान गनी ने, सैयदना अली मुर्तज़ा ने उस निज़ाम को परवान चढ़ाया। और उस निज़ाम के परवान चढ़ते हुए जब लोगों ने देखा वो निज़ाम क्या था, कि हज़रत उमर फारूक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु रातों को टूट के फरमाया करते थे, लोगों अगर दरियाए फुरात के किनारे कोई कुत्ता भूखा सो गया तो क़यामत के दिन अल्लाह उमर से पूछेगा। और यही सूरत हाल थी सल्तनत मदीना में, कि लोगों को अपने रिस्क की फिक्र नहीं होती थी, बल्कि जो मसनद इक्तदार पर, मसनद खिलाफत पर जो लोग फाइज होते थे, उनके दिन और रात की नींद उड़ी होती थी कि कोई ऐसा वक्त ना आए, कोई ऐसी रात ना आए, कोई ऐसा दिन ना आए कि कोई इंसान भूखा सो जाए। गोया रब्बुल आलमीन ने हैवानात चरिंद और परिंद के लिए अपने इख्तियार से एक निज़ाम नाफिज कर दिया है, जिसके तहत उन्हें सुबह शाम उनका रिज्क मिल जाता है। और अगर इंसान भी सुकून के साथ रिज्क हासिल करना चाहता है तो उसे अल्लाह के निज़ाम की तरफ आना होगा। सूरतुल अनकबूत की आखिरी आयत में फरमाया, वल्लज़ीन जाहदु फीना लनहदियन्नहुम सुबुलना वा इन्नल्लाह लमअल मुहसिनीन, के जो हमारे हम में मुजाहदा करेगा, हमारे रास्ते में मेहनत करेगा, उसके लिए हम एक रास्ता नहीं बेशुमार रास्ते उसके सामने रख देंगे। लेकिन शर्त यह है कि तुम अल्लाह की रजा के लिए, इंसानियत के मनफियत के लिए कोशिश तो करो, आगे तो बढ़ो, देखो अल्लाह ताला तुम्हें किस तरह कामयाबियां देता है। इन्नल्लाह लमअल मुहसिनीन, अल्लाह तो मुहसिनीन के साथ है, नेकी करने वालों के साथ है, एहसान करने वालों के साथ है, उन लोगों के साथ है जो दूसरों के साथ भलाइयां करते हैं। सूरह अनकबूत के बाद सूरह रूम का आगाज होता है, यह सूरत भी सूरह मक्की है। इसके आगाज में कुरान पाक ने एक आने वाले वक्त में एक अजीम वाक्य की खबर दी, क्योंकि मक्का में जो मुशरिकीन मक्का थे उनका ज़हनी राबता, ज़हनी ताल्लुक और दिली कैफियात और जज्बात अहले फारिस के साथ थी, क्योंकि वो भी बुत परस्त थे, और मुसलमानों के ज़हनी और दिली जज्बात जो थे वो अहले रूम के साथ थे। पांचवा साल था कि अहले फारिस ने अहले रूम को शिकस्त दे दी, जिससे अहले मक्का और मुशरिकीन मक्का बड़े खुश थे कि देखो जो हमारे नज़रियात और ज़हन रखने वाले लोग थे वो फतह पा गए, और जो तुम्हारे इतना ज़हन रखने वाले थे यानी इल्हाम और वही और फरिश्तों और आखिरत पर यकीन रखने वाले वो शिकस्त खा गए। कुरान पाक ने इस वाक्य को सामने रखते हुए मुसलमानों को बशारत दी, ग़ुलिबत अर-रूम फ़ी अदनल अर्दी वहुम मिन बाद ग़लबिहिम सयग़लिबून फ़ी बिदअ सिनीन लिल्लाहिल अम्रु मिन क़ब्ल व मिन बाद व यौमइज़िन यफ़रहुल मुमिनून। कि बिद सिनीन, ये बिद का लफ्ज़ है अरबी में, ये नौ तक के लिए इस्तेमाल होता है। तो अल्लाह ताला ने यह बशारत दी कि ऐ प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, नौ साल के अंदर अंदर अल्लाह ताला अहले रोम को अहले फारिस पर फतह देगा, और उस दिन जो फतह होगी, एक तो अहले रोम की फतह होगी और उस दिन अल्लाह ताला मोमिनीन को भी फतह देगा। दुनिया इंसानियत ने देखा कि कुरान की ये बात जो आठ साल पहले की गई, नौवें साल अल्लाह ने उसको पूरा कर दिया। बदर की फतह मुसलमानों को नसीब हुई और उसी साल अहले रोम को अल्लाह ने अहले फारिस पर फतह अता फरमाई। और इस वाक्य को देखने के बाद बहुत सारे लोगों को इस्लाम की तरफ आने का मौका मिला, उनके दिल में इस्लाम की हकानियत बैठ गई। नाज़रीन किराम, जिस तरह मैंने पहले भी मुतअद्दिद बार ये बात बयान की कि मक्की सूरतों में ज़्यादातर अकायद की बात होती है, और अकायद में भी ज़्यादातर बात
مر کر دوبارہ اٹھنے پر ہوتی ہے، کیونکہ یہی وہ عقیدہ ہے جس کو بیدار کیا جائے، جسے زندہ کیا جائے اور ذہنوں میں راسخ کیا جائے تو انسان بہت سارے گناہوں سے بچنے کے لیے تیار ہو جاتا ہے. اس لیے سورہ روم میں فرمایا اللہ یبدأ الخلق ثم یعیدہ ثم الیہ ترجعون، رب العالمین نے اس کائنات کی تخلیق کی، ابتدا کی، پھر اللہ اس کو لٹا دے گا اور تم پھر اسی کی طرف پلٹ کے جاؤ گے. پھر اس میں فرمایا گیا یخرج الحی من المیت ویخرج المیت من الحی ویحیی الارض بعد موتها وکذلک تخرجون، کہ اللہ تعالیٰ جو ہے وہ زندہ کو مردہ سے، مردہ کو زندہ سے، اور زمین کو مارنے کے بعد اللہ پھر اسے زندگی دے دیتا ہے. وکذلک تخرجون، اور اسی طرح تم بھی نکالے جاؤ گے، اس طرح تم بھی کھڑے کر دیے جاؤ گے. اور اس صورت میں ایک بڑا اہم نقطہ جو ہم اہل اسلام کے لیے ہے وہ یہ کہ وَلَا تَكُونُوا مِنَ الْمُشْرِكِينَ مِنَ الَّذِينَ فَرَّقُوا دِينَهُمْ وَكَانُوا شِيَعًا كُلُّ حِزْبٍ بِمَا لَدَيْهِمْ فَرِحُونَ، کہ مشرکوں میں سے نہ ہو جانا. ہم نے یہ سمجھ رکھا ہے کہ بتوں کے سامنے سروں کو جھکانے سے ہی انسان مشرک ہوتا ہے. بتوں کے سامنے سروں کو جھکانے سے انسان مشرک ضرور ہوتا ہے، لیکن اس کے علاوہ قرآن نے کہا ہے کہ جو لوگ اللہ کے دین کو تفرقوں میں بانٹ دیتے ہیں اور ہر فرقہ اپنی جگہ بیٹھ کر خوش ہے کہ میرے پاس مضبوط دلائل ہیں اور میں حق پر ہوں، باقی سارے باطل پر ہیں، رب العالمین نے فرمایا بتوں کے سامنے سجدہ نہ کرنے والوں اپنے آپ کو توحید پر نہ سمجھنا، اس لیے کہ توحید پر ہونے کے لیے ضروری ہے کہ تم میں وحدت ہو. تمہارا ایک ہونا یہ بتائے گا کہ تم توحید پر یقین رکھتے ہو، اور اگر تم ایک نظریہ، ایک قرآن، ایک اسلام، ایک کعبہ، ایک رسول کو ماننے والے آپس میں تفریق ہو کے بیٹھ گئے تو یہ بھی شرک ہے، اس کو بھی شرک سمجھو، اس سے بھی بچنے کی کوشش کرو. گویا قرآن نے واضح طور پر فرما دیا کہ مشرکین صرف وہ نہیں کہ جو صرف بتوں کو سجدہ نہیں کرتے، بلکہ شرک یہ بھی ہے کہ ہم لوگ اسلام کو، دین کو تفرقوں میں تقسیم کر کے بیٹھ جائیں اور اپنے علاوہ باقی سب کو گمراہ اور باطل سمجھنا شروع کر دیں. ناظرین کرام، رب العالمین نے اس صورت میں پھر آخرت کے عقیدے پر بات کی، فرمایا فانظر الى آثار رحمت اللہ کیف یحیی الارض بعد موتها ان ذلک لمحیی الموتى وهو على کل شیء قدیر، ذرا دیکھو تو صحیح اللہ کی رحمت کے آثار کہ وہ زمین بنجر ہوتی ہے، خشک ہوتی ہے، پانی برسا کے اسے زندگی دے دیتا ہے، وہاں سے پھر درخت پیدا ہوتے ہیں، باغات پیدا ہوتے ہیں، پھل پیدا ہوتے ہیں، سبزیاں پیئیں، یہ خشک بنجر زمین سے اللہ ان سب چیزوں کو پیدا کر دیتا ہے. اور اسی طرح اللہ تعالیٰ مردوں کو زندہ کر دے گا اور وہ ہر چیز پر قادر ہے. سورہ روم کے بعد سورہ لقمان کا آغاز ہوتا ہے اور یہ سورت بھی مکی ہے. اس میں حضرت لقمان علیہ السلام نے اپنے بیٹے کو چند نصیحتیں فرمائی تھیں، اور وہ یہ کہ وَا وَيَعِذُهُ يَا بُنَيَّ لَا تُشْرِكْ بِاللَّهِ إِنَّ شِرْكَ لَظُلْمٌ عَظِيمٌ، اے میرے بیٹے شرک نہ کرنا، شرک بہت بری چیز ہے، بہت بڑا ظلم ہے. اور پھر فرمایا کہ والدین کے ساتھ حسن سلوک کرنا، اس لیے کہ تیری ماں نے جب تجھے پیٹ میں اٹھایا تھا تو بڑی مشقت کے ساتھ اس نے وقت پورا کیا تھا، پھر اس نے تجھے جنا، پھر اس کے بعد اس نے 2 سال تجھے دودھ پلایا. انشکر لی والے والدیک، توجہ طلب، یہ کلام ہے اللہ کا، میرا شکر کر اور اپنے والدین کا شکر کر. یعنی اللہ رب العالمین نے حکم دیا کہ زمین پر اگر کسی کا شکر گزار بن کے رہنا ہے تو اپنے ماں باپ کا، اور آسمانوں پر اگر کسی کا شکر گزار ہونا ہے تو اللہ رحمان کا. اور پھر اس صورت میں حضرت لقمان علیہ السلام نے نماز کی تاکید کا حکم دیا، بری باتوں سے بچنے کا حکم دیا، صبر کا حکم دیا، اور پھر فرمایا کہ تکبر سے بچو، غرور سے بچو، اکڑو نہیں، اترا کے مت چلو، سینے کو کھول کے مت چلو، عاجزی کے ساتھ چلو، انکساری کے ساتھ چلو، کہ عاجزی بندے کو اچھی لگتی ہے اور تکبر صرف اللہ کو اچھا لگتا ہے. ناظرین کرام، اس سورت کے بعد سورت سجدہ ہے. سورہ سجدہ میں مظاہر فطرت پر بات ہوئی ہے، سورہ سجدہ میں انسان کی تخلیق پر بات ہوئی ہے. یہ بھی سورت مکی ہے. سورہ مکی جتنی بھی سورتیں ہیں ان کا ایک بنیادی نقطہ ہے کہ وہ عقائد پر، اور بالخصوص مرنے کے بعد اٹھنے کے عقیدے پر بڑی تاکید کے ساتھ مدلل انداز میں گفتگو کرتا ہے. اس میں رب العالمین نے ایک بات بڑی خوبصورت کی، تتجافا جنوبهم عن المضاجع یدعون ربهم
کہ جو اللہ سے پیار کرنے والے ہیں، جو مومنین ہیں، وہ تکبر نہیں کرتے، اللہ کی آیات کا ذکر کرتے ہیں، اور وہ راتوں کو ان کے جو پہلو ہیں وہ آرام دہ بستروں سے جدا رہتے ہیں، خوف و طمع، وہ اللہ کو یاد کرتے ہیں اس کے خوف سے اور طمع میں، خوف جہنم کا اور طمع جنت کا، وَمِمَّا رَزَقْنَاهُمْ يُنفِقُونَ، کہ راتوں کو وہ بستروں پر سوتے نہیں، اللہ کی یاد میں رہتے ہیں، اور دن کو وہ اللہ کے دیے ہوئے رزق سے خرچ کرتے ہیں۔ اور 21ویں پارہ کی آخری سورت سورۃ الاحزاب ہے۔ اس سورت میں رب العالمین نے فرمایا کہ اگر کسی کو متمنا بنا لیا جائے تو وہ نسبت اپنے اصلی باپ کی طرف کرے، دوسرے کی طرف مت کرے، اس چیز کا حکم ملا۔ اور پھر فرمایا کہ یہ جو نبی کی بیویاں ہوتی ہیں یہ مومنوں کی مائیں ہیں، اور احزاب کا معنی گروہ ہوتا ہے، گروہ یہ جو ہے یہ وہ واقعے کی طرف اشارہ کیا قرآن پاک نے، کہ جو واقعہ اسلامی تاریخ میں بڑا اہمیت کا حامل ہے، کہ مشرکین مکہ اور یہود مدینہ اور منافقین مدینہ انہوں نے بڑی منظم طریقے سے مسلمانوں کو ہستی سے مٹانے کے لیے، صفائی ہستی سے مٹانے کے لیے ایک منصوبہ بنایا، اور سب اکٹھے ہوئے اور انہوں نے سلطنت مدینہ یعنی شہر مدینہ کا حصار کیا، اور اس حصار میں انہوں نے ہر طرف سے مسلمانوں کی نصرت، مدد کے سارے راستے، کھانے پینے کے لیے، سامان کے لیے راستے سب مسدود کر دیے۔ رب العالمین نے سورۃ الاحزاب میں اللہ علیکم اذ جاتکم جنود، کہ اے مومنوں یاد کرو اللہ کے فضل و احسان کو جو اس نے تم پر کیا، کہ جب تمہارے پاس لشکر آئے، مدینہ کو ہر طرف سے گھیر لیا، ہر طرف سے محصور کر لیا، ہر طرف سے بند کر دیا مدینہ کو، اور ایک ماہ سے زیادہ وقت کا یہ محاصرہ مسلمانوں نے خندق کھود لی، جس سے ان کی پیش رفت رک گئی، مسلمان خندق کی پرلی طرف اور یہ لشکر خندق کے اس طرف۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ جب تمہیں ان لشکروں نے گھیر لیا تو اس وقت فَأَرْسَلْنَا عَلَيْهِمْ رِيحًا وَجُنُودًا لَّمْ تَرَوْهَا، تو اس وقت رب العالمین نے تم پر احسان فرمایا، فضل فرمایا، کرم فرمایا، وہ کیا کہ ہوا چلا دی، اور وہ لشکر رب نے بھیجے جن لشکروں کو تم نہیں دیکھ رہے تھے، وَكَانَ اللَّهُ بِمَا تَعْمَلُونَ بَصِيرًا، اور اللہ تعالیٰ جو تم کر رہے تھے دیکھنے والا تھا، وہ فرشتوں کے لشکر تھے جو تمہاری مدد کے لیے اترے تھے، وہ ہوا ایک طوفان تھی جو ان کے خیموں کو، ان کے ساز و سامان کو اڑا کر لے گئی، اور اتنی تیز اس میں مٹی اڑی کہ ان کی آنکھیں چودھیا گئیں، اور کافی لمبے محاصرے سے وہ بھی تنگ آئے ہوئے تھے، اس ناگہانی صورتحال کو دیکھ کے انہوں نے اپنے خیموں کھیڑے اور وہاں سے انہوں نے بھاگنے کی کوشش کی۔ ناظرین کرام، انسان اگر اللہ کی رہنمائی میں رہے، انسان اگر اللہ کی مرضی کے مطابق چلنے کی کوشش کرے، انسان اگر انبیاء کرام کی اسوہ حسنہ کو سامنے رکھے، اور بالخصوص توحید کے راستے پر انسان رہے اور توحید کے دامن کو نہ چھوڑے، تو انسان کسی بھی میدان میں شکست نہیں کھاتا، اس لیے کہ جو اللہ کے ساتھ مضبوط رابطہ رکھتے ہیں اور اللہ کے دامن توحید کو مضبوطی سے پکڑے رہتے ہیں، رب العالمین انہیں کہیں بھی رسوا نہیں کرتا، انہیں ہر جگہ پر سرخرو کرتا ہے، کامیاب کرتا ہے اور انہیں فتح عطا فرماتا ہے۔ ورنہ یہ خندق کے موقع پر جو احزاب کٹھے ہوئے تھے، جو لشکر کٹھے ہوئے تھے، اس وقت کی دنیا اس نتیجے پر پہنچ چکی تھی کہ اب مسلمانوں کو کوئی طاقت نہیں بچا سکتی، لیکن انہیں پتہ نہیں تھا کہ دنیا کی ساری طاقتیں مل کر بھی اس رب رحمان کی طاقت کا مقابلہ نہیں کر سکتے۔ اس لیے مسلمانوں کو تفرقہ پرستی، اختلافات، جھگڑوں سے اپنے دامن کو بچاتے ہوئے، توحید کے دامن کے ساتھ وابستہ رہتے ہوئے، انبیاء کرام کی سیرت اور اسوہ حسنہ کو سامنے رکھتے ہوئے، قرآن حکیم کے نور میں چلتے ہوئے اپنے زندگی کو گزارنے کا عہد کرنا چاہیے، پھر دیکھیے اللہ کی مدد کس طرح اترتی ہے۔ وما علینا الا البلاغ المبین۔